बारात आई तो उसमें इन्होंने कहा भाई 20-25 आदमी ले आओ, वो उन्होंने 100 से ज्यादा आदमी ले आए। और वो खाली चूंकि मशहूर था कि शाहपुर के जमींदार अपने नए पालक बच्चों को भी अपनी औलाद की तरह मानते हैं, तो उसको टेस्ट करने के लिए वो इतने ज्यादा ले आए। अच्छा, उस जमाने में हमारे गांव में चक्की नहीं थी, तो चमारनियां हमारे घरों में आकर के आटा पीसती थी, और मुख्तलिफ घरों में चक्रियां लगी हुई थी, जाता जाता और चक्री कही जाती थी। तो सब घरों में कहला दिया कि मेरे बहुत बचपन की बात है, सब घरों में कहला दिया गया कि बच्चों को तो खिला दो, बड़े कोई खाना नहीं खाएंगे। और सब आटा अब जाहिर है कि वहां पे कोई होलसेल की दुकानें बड़ी तो थी नहीं, ऐन वक्त पे कैसे इतना इंतजाम हो जाए। तो फौरन सब कहा गया कि कोठों कोठों से कारखाने में, यानी जिस घर में खाना पकता था, और जाहिर है गाय कटती थी। अब तो ये जो नई गवर्नमेंट आ गई है तो इन्होंने बहुत ज्यादा पाबंदी लगा दी है, वरना हमारे बचपन में तो खूब कटती थी गाय भी, तो वो खर करके और उनको पूरी बारात खिला दिया गया। बाद में उनके 2-1 आदमियों ने माफी भी मांगी कि साहब हम टेस्ट करना चाहते थे शाहपुर के जमींदारों को कि वाकई लय पालक को अपने औलाद की तरह मानते हैं कि नहीं मानते। तो ये वाकया याद था मुझे, मैंने कह दिया। बेहतरीन। अच्छा, इस किताब के ज़रिए आपने एक पुराना जो है कत्ल का वाक़या है उसको भी खंगालने की कोशिश की है। कोई नसीम उस्मानी नाम की खातून है और प्रोफेसर उनका कत्ल होता है, और फिर जो है नसीम उस्मानी, उनका ख़ानदान और उनका मंगेतर कराची रवाना हो जाते हैं। क्या इस सिलसिले में कोई पेशरफ्त हुई इस कत्ल को सुलझाने में? भाई मैंने कराची में मैं बहुत गया हूँ, और मेरा ख्याल ये है कि वो उन्होंने, अब वही जाहिर है कि नाम तो वही होगा उनका, लेकिन मैंने ये वाकया बहुत मशहूर था और लखनऊ में आज भी लोग जानते हैं, और बड़ा अखबारों में तस्करा आता था और इसकी फोटो भी आती थी। तो मैंने कसदन की कि भाई किसी को कि वो कोई वो ना हो, बुरा ना लगे, तो मैंने नाम बदल दिया। उसमें नीचे मैंने नोट भी लिख दिया है कि मैंने कसदन नाम बदल दिए हैं, और इसी से मिलते जुलते नाम थे, लेकिन वो वाकया बिल्कुल सच्चा है, बिल्कुल इसी तरह से हुआ था। अच्छा, इसी किताब में एक बहुत दिलचस्प वाकया ये भी है कि एक मुँहज़ोर घोड़ा है जो कि जिसको कि कोई सिधा नहीं पा रहा, तो उसको सिधाने के लिए उसके ऊपर चूने की बोरी रख के, तो वो क्या जी। वाकया है? अच्छा, वो असल में हमारे यहाँ लयपालक थे एक मकसूदी, मकसूद नाम हो उनका, तो मकसूदी कहे जाते थे। लंबे तड़ंगे आदमी थे, वो घोड़ा ट्रेन करते थे, खुद ही सीख लिया था उन्होंने। और उन्होंने वो, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है कि वो बाजार में घोड़े को लेके अपने अपने ट्रेन घोड़े को लेके आए, और उसकी पीठ पर खड़े होकर के एक हाथ में कटोरा पानी का भरा हुआ, और वो घोड़ा दौड़ रहा है वो सर्किल में, और दूसरे हाथ से सलाम कर रहे हैं, तो अब पानी छलक नहीं रहा। ये बड़े ट्रेन थे वो। तो वो हुआ ये था कि हमारे गांव के करीब एक कोई ठाकुर साहब थे, वो घोड़ा बड़ा कलारास घोड़ा, बड़ा ऊंचा था, मगर पता नहीं क्या था उस घोड़े के बचपन से, कि शायद उसको तालाब में नहाने का शौक था बचपन से, वो उसमें वो कहीं तालाब दिखाई दे तो वो फौरन दौड़ के कूद पड़ता था। अब ठाकुर साहब बड़े नाला थे उससे, बड़ा काफी कीमती घोड़ा लाए थे, लेकिन ये कि वो नहीं ठीक हुआ। आखिर उन्होंने बैठना छोड़ दिया उस पे कि कहीं भी जा रहे हैं, लाख कोड़ा मारो, कुछ करो, लगाम खींचो, लेकिन वो पानी में उतर जाता था। किसी ने मकसूदी के मुतालिक बताया, तो मकसूदी ने आदमी ज़हीन थे। अब मकसूदी के 2 बेटे कराची में हैं, तो खैर, तो उन्होंने मकसूदी ने कहा कि मैं 1 महीने के लिए दे दीजिए, मैं ठीक कर दूंगा। कहने लगे मेरे सामने की बात है, उन्होंने ठाकुर साहब ने कहा
میں تم کو وہ روپیوں سے نہال کر دوں گا، تمہیں نہلا دوں گا تمہیں. خیر لے آئے، اور انہوں نے کیا کیا کہ اس کے پیٹ میں اور پیٹھ پر چونے کی بوریاں باندھی، اور 8-10 آدمیوں کو ڈنڈے لے کر کے تالاب کے چاروں طرف کھڑا کر دیا، اور آدھا گاؤں کھڑا تھا، میں بھی کھڑا تھا وہاں. اور وہ جو گھوڑے پہ چڑھ کر کے وہ آئے مقصودی، اب وہ دوڑ کر کے گھوڑا فوراً پانی اتر گیا اور مزے سے تیرنے لگا. مقصودی بھی اتر گئے جلدی سے، اب باہر آ گئے. اب وہ کچھ دیر تو وہ گھوڑے صاحب تیرتے رہے، اب دھیرے دھیرے چونا پکنے لگا اور اس میں گرمی پیدا ہونے لگی، بھاپ نکلنے لگی. اب وہ گھوڑا بھاگا باہر کی طرف، تو اس ڈنڈوں سے استقبال کیا گیا اس کا. اور بھائی 2-1 مرتبہ تو یعنی وہ ڈنڈوں کی پرواہ کیے بغیر باہر نکل جانا چاہتا تھا، لیکن لوگوں نے ڈھکیل دیا زبردستی. 1-1.5 گھنٹے میں وہ چونا پک کر کے اور ٹھنڈا ہوا، اور اس کے بدن پہ پورے پہ آبلے پڑ گئے تھے. نکالا گیا، انہوں نے کوئی مرہم یہ کالے بچھو کا مرہم بناتے تھے، میں نے دیکھا ہے، بڑے بڑے کالے بچھو پکڑتے تھے مقصودی، اور انہوں نے مرہم لگایا. اور اب وہ 1 مہینے جب وہ ٹھیک ہو گیا، زخم وخم ہو گئے، تو ایک دن مقصودی خود بیٹھ کر کے پانی کی طرف لائے. وہ پانی دیکھتے ہی واپس سر پٹوا کھڑا ہوا گھوڑا. تو خیر وہ ٹھاکر صاحب بہت خوش ہوئے. تو یہ بھی واقعات ہیں، اور جو واقعات یاد پڑے بس وہ میں نے لکھ دیے ہیں. ابھی تو بہت سے ہیں واقعات، دیکھیے. بہترین. اچھا یہ بتائیے چلتے چلتے کہ یہ جو آپ نے اس کے جو آڈیو بنائی تھی، کیا اس کا ہے امکان کہ اس آڈیو کو بھی یعنی جیسے آڈیو بک ہوتی ہے اس شکل میں شائع کر دیا جائے؟ اصل میں آڈیو جو میری بیگم نے جو ریکارڈ کیا، اس میں دوسروں کے بھی آوازیں ہیں، جملے ہیں، کہ کسی نے کوئی بات کہی تو اس کے جواب میں نے کیا، تو میں نے اس سے دیکھ کر کے اور خود ٹائپ کیا ہے کمپیوٹر کے اوپر. اچھا تو تو اس طریقے سے یہ آیا. ہاں لیکن بلکہ میں نے اس کمپیوٹر کی اس کی وہ جو ہمارا چھوٹا ٹرانزسٹر ہے، اس کی بھی تعریف وہ تصویر لگا دی اپنی کتاب میں. میں نے دیکھا، لیکن اس بات کا امکان ہے کہ اسی آڈیو جو بھی ہے اس میں سے ایڈٹ کر دیا جائے جو دوسرے لوگ بیچ میں بول رہے ہیں، تو اس کو پھر کیونکہ پہلے سے ایک چیز موجود. یہ ہو سکتا ہے، ہاں بالکل ہو سکتا ہے. یقیناً. اچھا یہ بتائیے کہ پھر اگلا کیا پروجیکٹ ہے؟ ایک کتاب آ گئی شاعری کی، کرن کرن تبسم، اب یہ کتاب نثر کی آ گئی، یادوں کی کہکشاں. آگے کیا ہے سفر؟ اب اس کے بعد ابھی تو یہ دوسرا ایڈیشن چھپ رہا ہے، وہاں پر اس میں میں نے تھوڑا سا اضافہ بھی کیا ہے. ایک مظفر آباد آزاد کشمیر کے ڈاکٹر عبد الکریم خان صاحب ہیں، انہوں نے یہ کتاب ان کے پاس ہمارے ایک مہربان نے کراچی سے بھیج دیا، جامی صاحب نے، تو انہوں نے بہت تفصیلی مضمون لکھا تھا، تو میں نے 2nd ایڈیشن میں وہ بھی شامل کر دیا ہے. اور بعض لوگوں نے، ایک فرحت عظیم صاحبہ ہے سر سید گرلز کالج کراچی کی پرنسپل تھیں، اب اپنی بیٹی کے آ گئیں، تو انہوں نے بھی تقریر کیا تھا، تو وہ بھی شامل کر دیا ہے. اب دوسرا یہ کہ لوگوں کی فرمائشیں بہت ہیں کہ بھائی اور لائیے، جو میں ظاہر ہے کہ واقعات تو بتایا کرتا ہوں، تو اس میں نے کچھ اور بھی کچھ ڈراؤنے واقعات بھی جو میرے ساتھ گزرے. اب بعض واقعات کی توجیہ نہیں ہو سکتی کہ اب کیسے آپ اس کو کیسے معنی پہنائیں گے، لیکن بہرحال تو انشاءاللہ اس کا 2nd ایڈیشن بھی نہیں، بلکہ بھی جس کا 2nd پارٹ بھی اب جلدی ہی انشاءاللہ آ جائے گا. ابھی تو خیر یہی چل رہا ہے.
بہت بہت شکریہ حشمت سہیل صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت سے جو ہے یہ وقت نکالا اس انٹرویو کے لیے، اور انشاءاللہ جو ہے آپ سے مزید بھی بات چیت رہے گی، اور اسی طرح زور قلم اور زیادہ.